अयान हॉस्टल में रहकर शहर में पढ़ाई करता था। पता नहीं क्यों उसकी माँ नहीं चाहती थी कि वो अपने घर में रहकर पढ़ाई करे। गर्मियों की छुट्टियां होते ही वो घर आया हुआ था। खाने पीने के बाद वो अपने कमरे में जाकर सो गया। रात के करीब 2 बजे अचानक ही सारे घर की लाइटें गुल हो जाती हैं। भयंकर गर्मी से अयान इतना परेशान हो जाता है जैसे मानो किसी ने उसे आग की भट्टी में झोंक दिया हो। गर्मी की तपिश से बौखलाया वो अपने घर में ही इधर उधर टहलने लगता है। ये गर्मी उस पर इस कदर हावी थी कि उसे अपने ही घर की 4 दीवारी खंडहर नजर आने लगी। तभी अचानक एक बेहद ही सर्द हवा का झोंका उसके जिस्म को पार कर गया। इस एहसास ने मानो उसे जहन्नुम में जन्नत का एहसास करा दिया था। वो अपने कदमों को रोक न पाया और धीरे धीरे उसी तरफ बढ़ने लगा। कुछ ही कदमों का फासला तय कर वो अपनी मरहूम दादी के कमरे के दरवाजे तक जा पहुंचा। हो ना हो मगर उस कमरे की दहलीज किसी अजीब सी सर्द घेरे में थी। आखिर क्या था अंदर? इसी ख्याल ने उसे कमरे के अंदर दाखिल होने की हिम्मत दी, लेकिन दरवाजे पर लटका मोटा सा ताला उसकी इस ख्वाहिश को नामुकम्मल करार दे रहा था। एक बार के लिए उसके जहन में उस ताले को तोड़ने का ख्याल भी आया, लेकिन उस पर बंधे उस लाल सुर्ख कपड़े को देख अयान के हाथों में मानो लकवा सा मार गया। जरूर ये सब कोई जादू टोना था, लेकिन अयान का शहरी दिमाग इसे समझने को राजी नहीं था। खैर वो रात कट गई और अगली सुबह अयान ने अपनी माँ से रात के वाक़ये का जिक्र किया और पूछा, माँ क्या मैं उस कमरे के अंदर जा सकता हूँ? अयान का ये सवाल मानो माँ के सीने को रेत कर गुजर गया। अपने चेहरे पर खौफ और जुबान पर लड़खड़ाते लफ्जों का हजूम लिए उसकी माँ उसे इस हरकत से फासला रखने का मशवरा देती है और कहती है, बेटा चाहे कुछ भी हो जाए, तुझे मेरी कसम तो उस दरवाजे की दहलीज को कभी नहीं लांघना, चाहे आधी रात मैं ही तुझे वहां क्यों न बुलाऊं। माँ की आंखों में आंसू थे। इस वक्त अयान का कुछ भी पूछना मुनासिब नहीं था। वो चुपचाप माँ की बात पर राजी हो जाता है और ये बात वहीं आई गई हो जाती है। उस वाक़ये को अब करीब 22 दिन बीत चुके थे। अयान के दिमाग ने भी उस रात की तस्वीरों को काफ़ी हद तक धुंधला कर दिया था। लेकिन फिर एक रोज़ रात करीब 2 बजे के आसपास अयान की नींद अचानक ही किसी आवाज़ की वजह से साथ छोड़ देती है। वो उठा और पानी लेने किचन की तरफ बढ़ने लगा। बीच रास्ते उसने महसूस किया जैसे उसने अभी अभी अपनी माँ को देखा। माँ, माँ, आप अब तक जाग रहे हो? माँ? जब अयान के सवालों के बदले में कोई जवाब नहीं मिला तो वो खुद ब खुद अपनी माँ का पीछा करने लगा। कालिक से सने उस अंधेरे के बीच सिर्फ रात की मौजूदगी महसूस हो रही थी, उसकी माँ की नहीं। उसकी वो बेचैनी, अंधेरे का वो चुपता सन्नाटा और वही अजीबोगरीब सर्द हवाएं उसे 22 दिन पुरानी उसी रात का एहसास करा रही थी। तभी उसे फिर से अपनी माँ दिखी, लेकिन इस बार वो एक कमरे के दरवाजे को पार कर अंदर घुस गई। जब अयान उस कमरे के दरवाजे के करीब पहुंचा तो उसे इस बात का इल्म हुआ कि ये कमरा तो दादी का है और उसके पैर वहीं थम गए। जब कमरे में उसने झांक कर देखा तो उसकी माँ एक बड़े से आईने में देख अपने बाल बना रही थी और उसका अक्स एकटक अयान की तरफ नजरें गड़ाए खड़ा था। अचानक वो बोली, अंदर आ जाओ बेटा, माँ के पास आओ, देखो पापा भी बुला रहे हैं। यह सुनकर अयान चौंकते हुए बोला, माँ, पापा, आप सब यहाँ क्या कर रहे हो? रुको मैं भी आता हूँ। ये बोलते हुए कमरे के अंदर की तरफ बढ़ ही रहा था कि अचानक उसे उसकी दादी की आवाज़ सुनाई दी, आ जाओ बेटा, हम सब के सब यहीं हैं। अचानक ही अयान के पैर थम गए। 4 साल पहले मर चुकी उसकी दादी उसके सामने सही सलामत खड़ी थी। ये कैसे हो सकता था? ना मालूम ये कमरा अपने अंदर और क्या क्या राज छुपाए था। कमरे की दहलीज से कुछ ही दूरी पर खड़ा अयान अब सही मायने में मौत के बिल्कुल करीब था।
اس کے اور اس کمرے کی حیوانیت میں محض ایک دروازے کا فاصلہ تھا۔ تبھی اچانک اس کی ماں کی وہ کالی پرچھائی نے اپنی گردن پوری الٹی موڑ لی، اور اب ایان کے سامنے وہ منظر تھا جس کا وہ نہ چاہتے ہوئے بھی چشمدید گواہ بن گیا۔ اس پرچھائی کی آنکھوں کی جگہ صرف اندھیرا تھا، پتلیاں پھٹ کر باہر جھول رہی تھی، ناک چہرے سے غائب تھی اور گردن آدھی سے زیادہ کٹی تھی۔ جلی ہوئی چمڑی سے رستے خون کی بدبو ایان کے جسم کو کپا رہی تھی اور بار بار اپنی کرکش بھری اس خوفناک آواز میں ایان کو کمرے کے اندر بلا رہی تھی۔ اچانک اسے محسوس ہوا کہ جیسے اس کے پیر جم گئے ہوں۔ وہ چاہتے ہوئے بھی کمرے سے دور نہیں بھاگ پا رہا تھا۔ اب اس کے پاس ایک ہی راستہ تھا، موت کا راستہ۔ ابھی وہ اپنے ہی خوف میں غرق تھا کہ اچانک اس پرچھائی کے ہاتھ میں ایان کو اپنے پاپا دکھائی دیے۔ وہ درد سے کرا رہے تھے کیونکہ وہ پرچھائی اپنے بڑے بڑے ناخون پاپا کے سینے میں اتار رہی تھی۔ نہ معلوم یہ رات کہاں جا رہی تھی، کون سی دنیا سے روبرو کرا رہی تھی۔ خوف کا ذرہ ذرہ ایان کے جسم کو سکھا رہا تھا، مگر اس کے ہاتھ میں کچھ نہیں تھا۔ تھوڑی ہی دیر میں پتا کے جسم سے نکلتا خون ایان کے پیروں میں پھیل گیا، لیکن باوجود اس کے رات کے آخری چھوڑ تک اس نے اپنی ہمت باندھے رکھی، اور اچانک ہی اگلی صبح کی روشنی اس کے دروازے سے ٹکرائی۔ ایان کی آنکھوں کے سامنے دیکھتے ہی دیکھتے وہ دروازہ بند ہو گیا اور اس پر وہ لال سرخ کپڑا پھر جا لپٹا۔ رات کے اس واقعے نے اب تک ایان کی ہمت کو توڑ کر رکھ دیا۔ جب اگلی صبح اس نے اپنی ماں کو صحیح سلامت اپنی قریب دیکھا تو وہ ان سے جا لپٹا اور ایک ایک واقعہ انہیں تفصیل سے سنانے لگا۔ ماں نے سب کچھ سنا اور پھر اسے اس دروازے کے پیچھے کی حقیقت سے روبرو کرایا۔ اس نے بتایا کہ یہ کمرہ اس کی دادی کا ہے۔ اس کی دادی 4 سال پہلے تک وہیں رہا کرتی تھی۔ ان کی موت کے بعد اسے بند کر دیا گیا تھا کیونکہ اسی کمرے میں وہ کالی ودیا کا پاٹھ کر بھوت پریتوں اور چڑیل ڈائنوں کو خوش کیا کرتی تھی۔ اپنے انتم وقت میں انہیں معلوم تھا کہ ان کے جانے کے بعد یہ پوجا پاٹھ بند ہو جائے گی اور اس کے بعد یہ بری آتمائیں باہر آ جائیں گی۔ اس لیے انہوں نے اس کمرے کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بند کر دیا۔ لیکن جب ایک رات تم اٹھ کر اس کمرے کے قریب گئے تو ان آتماؤں کو ان کا نیا شکار مل گیا، جسے پانے کے لیے وہ کل رات کسی بھی حد تک گزر گئی۔ لیکن ایان کی ہمت نے ان کے منصوبوں کو کامیاب نہیں ہونے دیا اور ایک بار پھر ان بری شکتیوں کو اسی دروازے کے پیچھے قید رہنا پڑا۔